अगर हमारा बाप है तो हमें उन सबको रोकना चाहिए, क्योंकि अगर अभी यहाँ पर शाकिर रजा इस्माइली ने नाज शरीफ पढ़ी, हजरत सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा का कलाम पढ़ा और हजरत मौला अली के बारे में भी नाज शरीफ पढ़ी, तो बहुत झूमने लगे, इतना झूम गए कि उनसे बड़ा हजरत मौला अली का आशिक कोई नहीं है। अगर आशिक को देखा जाए तो उसके कौल को भी अपनाना चाहिए, और ये हजरत मौला अली का कौल है। उन्होंने इरशाद फरमाया कि अगर शराब कोई इंसान शराब पीकर पेशाब कर दे और उस पेशाब के पानी से एक दरख्त निकल आए और अगर उस दरख्त के पत्तों को कोई बकरी खा ले तो उसका गोश्त भी इंसान पर हराम हो जाता है, तो उसका गोश्त मोमिन मुसलमान पर हराम हो जाता है। अब जरा गौर करो, अपने अपने ज़हन को ताज़ा करो कि जिस मुंह से तुम शराब पी कर आते हो उन्हीं मुंह से तुम अपने बच्चों से बातें करते हो, उसी प्लेट में तुम खाना खाते हो और फिर उसी प्लेट में तुम्हारे बच्चे खाना खाते हैं। उसके बाद भी अपने ज़हन को ऐसा सोचते हो कि मेरे बच्चे वफादार हो जाए, कभी नहीं हो सकता। तुम्हारे बच्चे वफादार कभी नहीं हो सकते, क्योंकि जब तुम खुद शराब नोशी करके घर में आ रहे हो, जिस प्लेट में तुम खाना खाते हो उसी में अपने बच्चों को खिला रहे हो, फिर ये कतई नहीं हो सकता कि तुम्हारा बच्चा जायज हो जाए, तुम्हारा बच्चा तुम्हारी बातों पर अमल करे, क्योंकि उसके अंदर भी उसके रुकन आ जाएंगे। अगर देखा जाए तो एक पेड़ कई सालों में बड़ा होता है, पेशाब किया तो उसका पानी न जाने कहां रिजर्व हो गया, न जाने कहां सूख गया, लेकिन फिर भी पत्ता खाना हराम अगर है तो जिस प्लेट में शराबी खाना खाए उस प्लेट में खाना खाना हलाल कैसे हो सकता है? कैसे हलाल हो सकता है? बताए कोई? हलाल हो सकता है, लेकिन ये मुसलसल देखा जाता है कि शराब पीने वाला उसी घर में खाना खाता है और गैर शराब पीने वाला भी उसी प्लेट में खाना खाता है। तो फिर बताओ कि आपस में इत्तिहाद और इत्तिफाक कैसे रह सकता है, आपस में मोहब्बत कैसे पैदा हो सकती है? क्योंकि मैंने पहले ही कहा आयत के जरिए कि शैतान इन्हीं चीजों को अपनाने को कहता है कि तुम इन चीजों को अपना लो ताकि मैं तुम्हारे अंदर तुम्हारे जरिए फूट डाल दूं और तुम आपस में दुश्मनी पैदा कर लो, और जब दुश्मनी पैदा कर लोगे एक दूसरे से अलग हो जाओगे ताकि मैं तुम पर हमला कर सकूं और तुम्हें ईमान से खारिज कर दूं। तो सबसे पहले अगर हमें अपने ईमान को बचाना है, अपने आखिरत को संवारना है, तो सबसे पहले हमें इन गंदी चीजों से अलग होना होगा। सबसे पहले हमें इन गंदी चीजों से अलग होना, और ये जरूरी नहीं कि हाँ अगर बड़ा बेटा गलत रास्ते पर है तो छोटा ना समझे, बड़ी की तहजीब है, नहीं, ऐसा नहीं है, कतई नहीं है। क्योंकि अगर ऐसा होता तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों पर उनके चचा हजरत अमीर हमजा और हजरत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु कभी बैयत न होते, क्योंकि वो भी तो उनके भतीजे थे। लेकिन जहां दीन और ईमान की बात है वहां छोटा या बड़ा नहीं देखा जाता, वहां इल्म और शरीयत देखी जाती है कि हाँ किसके पास इल्म है, शरीयत है, कौन सही है कौन गलत है। बड़ा और छोटा बाद में देखा जाता है। इस शरीयत है तभी तो बड़े छोटे की इज्जत है, शरीयत नहीं है तो बड़े छोटे की इज्जत क्या रह गई? तो पहले शरीयत को अपनाओ कि हाँ अगर बड़ा गलत कर रहा है तो छोटे पर ये लाजिम है कि उसे समझाए, उसे बताए कि हाँ ये तरीका गलत है, ये रास्ता सही नहीं है, तुम्हें इस रास्ते से दूर होना होगा, तभी हम और आप कामयाब हो सकते हैं। और ये बात याद रखिए कि जलसे जुलूस का मकसद यही होना चाहिए, ये नहीं कि रात 11 बजे तक नाज़ शरीफ सुन लो उसके बाद सो जाओ, उसका मतलब क्या रह गया? मिसाल के तौर पर अगर कोई काम आपका बहुत अर्जेंट हो और आप लखनऊ जा रहे हैं उसी काम से, और पहुंच गए लखनऊ, ध्यान से उतर गया, पूरा लखनऊ घूम लिया और उसके बाद शाम से जब घर पर पहुंच गए तो भी याद आए कि जिस काम से गए थे वो काम हुआ ही नहीं, तो क्या करोगे? सर पर हाथ रखकर बैठोगे ना, परेशान होगे कि नाहक गए दौड़े लेकिन काम नहीं हुआ। तो पूरी रात जागने से काम नहीं होता, जो बातें हैं काम की उसे सुनना चाहिए, तभी तुम्हारा जलसा कामयाब हो सकता है। पूरी रात बैठकर नाते नबी सुनते रहो, नाते नबी सुनना सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा की सुन्नत है, ये हकीकत है, लेकिन हदीस पर अमल करना मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। इससे इंसान की दुनिया भी बदल जाती है और आखिरत भी संवर जाता है। इसलिए हमारा अकीदा यही होना
ہونا چاہیے کہ جب بھی ہم کوئی نیک کام کریں، جب بھی ہم کسی نیک راستے کو اپنائیں تو یہ ضرور اپنے ذہن میں بٹھا کر رکھیں کہ ہاں ہم نے جس لحاظ سے، جس مقصد سے اپنے کام کو انجام دیا وہ کام ہمارا پورا ہونا چاہیے، وہ کام ہمارا پورا ہونا چاہیے، اس میں ہم کامیاب ہونا چاہیے، تبھی ہم اور آپ سنور سکتے ہیں، تبھی ہماری اور آپ کی زندگی سنور سکتی ہے۔ اگر میری بات کسی کو بری لگی ہو تو مجھے معافی نہیں مانگوں گا، مانگوں گا ہی نہیں۔ وہ غلط کہے ہوئے ہیں۔ کیوں میں نے کوئی غلط کہا نہیں، شریعت سے میں پڑھا ہی نہیں تو کیوں میں معافی مانگوں؟ صحیح ہے، بات بہت ضروری ہے کہنا۔ یہ حق ہے، اگر آپ نہیں بولے تبھی تو ہم کو بولنا پڑا، اگر بچے نے غلطی کی باپ نے نہیں بولا تبھی تو استاد مارے گا، پھر کہو گے لو حافظ صاحب آپ نے مار دیا بچے کو بڑا چوٹ لگی۔ ارے اگر یہ کام تم نے پہلے ہی کر لیا ہوتا تو ہم کو کرنے کی ضرورت نہیں تھی، لیکن جب تم نے چھوڑ دیا تبھی تو ہم نے کہا۔ تو شروعاتی پڑھائی جو ہوتی ہے وہ ماں باپ سے ہوتی ہے، اگر ماں باپ بچے کو پہلے ہی سیدھے راستے پر لے جاتے تو آج بچے کاہے اتنی بری راستے پر چلے جاتے، ان میں ان کی بھی پکڑ ہوگی، کیونکہ حدیث شریف میں ہے کہ میدان محشر کے روز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ بچہ اپنے باپ کی انگلی پکڑ کر اسے راستے کی اور لے جائے گا، لیکن راستے کا نام میں آپ لوگوں کو بعد میں بتاتا ہوں کہ اگر بچے باپ نے نیک کام کیا ہوگا، اگر بچے کو جنت میں جانے کا حکم ہوگا تو بچہ اپنے باپ کو جنت کی طرف لے جائے گا، لیکن اگر وہی بچے کو جہنم کی طرف جانے کا حکم ہوا تو باپ چاہے کتنا ہی اعمال والا ہو وہ اپنے باپ کو بھی جہنم کی طرف لے جائے گا۔ سمجھے؟ صرف اپنا عاقبت سنوارنا تمہاری لیے ذمہ داری نہیں ہے، بلکہ اپنے بچوں کو بھی سیدھا راستہ دکھانا تمہاری ذمہ داری ہے، کیونکہ جس طریقے سے اگر آج تم اپنے بچے کو پیار و محبت سے مدرسے کی طرف انگلی پکڑ کر لے جاؤ گے تو روز محشر کے دن وہی تمہارا بچہ پڑھ لکھ کر اگر تم پر جہنم واجب بھی ہو گئی ہوگی، تم پر اگر تم پر جہنم واجب بھی ہو گئی ہوگی تب بھی تمہارا بچہ اگر سمجھدار ہے، جنتی ہے، اعمال اس کا نیک ہے تو وہ تمہاری انگلی پکڑ لے گا، تو جس طرف جنتی جائے گا اسی طرف جنتی چلا جائے گا، بچہ اپنے باپ کی انگلی پکڑ کر جنت کی طرف لے جائے گا۔ لیکن اگر وہیں ہم نے اپنے بچے کو پیار و محبت میں بھلا کر اسے گمراہیت کا راستہ اپنانے پر مجبور کر دیا تو جب اس بچے پر جہنم واجب ہوگی تو بچہ اپنے باپ کی انگلی پکڑے گا اور کہے گا کہ ابو جان کل اگر آپ نے میری انگلی مدرسے کی طرف لے جائے ہوتے تو آج میں آپ کو جنت کی طرف لے جاتا، لیکن اس دن آپ نے مجھے چھوڑ دیا تھا، آج میں نہیں چھوڑوں گا، میں جہاں جا رہا ہوں وہیں آپ کو لے جاؤں گا، اور پھر اس انسان کی زندگی خراب ہو جائے گی، تباہ و برباد ہو جائے گی۔ تو اس لیے اپنے ذہن میں بچوں کو اتنا پیار نہ دے دو کہ وہ انگلی پکڑ کر آپ کو جہنم کی طرف لے کر چلے جائیں، بس اتنا ہی محبت کرو کہ جنت کی طرف جانے کے حقدار بن جاؤ، سمجھے؟ بس اتنا ہی محبت کرو بچوں سے کہ وہ آپ کو جنت میں لے جانے کے حقدار ہو جائیں اور آپ بھی جنتی ہو جاؤ، چاہے ہم ہیں یا آپ ہو، کوئی بھی ہو، لیکن ہر کسی کی یہ ذمہ داری ہے، اور یہی میری آپ کو ترجیح ہے۔ میں یہی بتانے کے لیے یہاں پر اتنی دیر سے بیٹھا تھا، ورنہ آیا میں بہت دیر میں ہوں، میں چاہتا تو چلا جاتا سو جاتا، لیکن من میں تھا کہ دو چار باتیں آپ لوگوں کو بتا دوں گا اور کہہ بھی دوں گا، ہو سکتا ہے کچھ لوگ ناراض ہو جائے، اس سے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، اسی لیے لیکن جو طریقہ میں نے بتایا، جو چیزیں بتائی آپ لوگوں کو، اگر آپ ان پر عمل کر لیں گے تو آپ کی زندگی سنور جائے گی۔ پڑھ لیجئے درود پاک مرتبہ اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا قریبنا حبیبنا نبینا مولانا محمد